आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में आपकी खिदमत में अभी जो आजकल मौसम चल रहा है, इस मौसम में तैयार किया जाने वाला एक बिल्कुल मुफ्त का नुस्खा जो है वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। ये नुस्खा जो है ये लिकोरिया के लिए, जरियान हकीकी के लिए, कसरत एहतलाम के लिए और इसके अलावा ऐसी सूरत जब सूरत इंजाल का मसला हो मर्दों में, और इसके साथ ही ख़वातीन में ऐसी सूरत हाल जिसमें उनके जो रहम के उज़लात होते हैं उनको बहुत ज़्यादा डॉक्टर कहते हैं कि कमज़ोरी का मसला है, और इस वजह से कई ख़वातीन को रहम के उज़लात कमज़ोर होने की वजह से बार बार अस्कात हमल होता है। ये बहुत ख़तरनाक मसला होता है और ऐसी ख़वातीन जो है उनकी ज़िंदगी अजीरन हो जाती है। तो इस मसला के लिए भी ये नुस्खा बहुत ही आला पाए का है। बिल्कुल आसान सा नुस्खा है और मुफ्त में ये बनने वाला नुस्खा है। सिर्फ आपने थोड़ी सी मेहनत कर लेनी है, चूँकि अभी आजकल ये कीकर की फली जो है उसका मौसम शुरू हो जाएगा, फूल वगैरह निकल रहे हैं। थोड़े दिनों तक कीकर की फलियां जो हैं वो कच्ची जो हैं वो पड़ जाएंगी, उसके बाद फिर ये पुख्ता हो जाती हैं। आपने ऐसे करना है कि सबसे पहले कीकर की कच्ची फलियां लेनी है। ये बात याद रखें कि फली ऐसी हालत में लेनी है कि उसमें दाना ना पड़े। कच्ची कीकर की फलियां जिनको तोड़ें तो उनमें से दूध निकलता है। ये कच्ची कीकर की फलियां आपने लेके हस्बे ज़रूरत जितनी भी लेनी है इकट्ठी कर लें और इनको आपने खुश्क कर लेना है, धूप में रख के खुश्क कर लें, कोई मसला नहीं। अब ये कीकर की फलियां आपने लेनी है 3 हिस्सा। मिसाल के तौर पे अगर किसी ने दवाई जो है वो तैयार करनी है तो इस तरह करना है कि 3 किलो ये कीकर की जो हैं वो फलियां ले लें खुश्क शुदा, और 1 किलो फटकड़ी बिरियां या जिसको फिटकड़ी बिरियां भी कहा जाता है। ये मशहूर आइटम है हर पंसारी की दुकान से, बल्कि देहातों में ये करियाने की दुकान से भी मिल जाती है, जिसको आम जुबान में हम फटकड़ी कहते हैं। फटकड़ी जो है ये लेके इसको फूल कर लें, तवे पे भून के इसको खिल कर लें। ये आपने लेनी है 1 हिस्सा। 1 हिस्सा फटकड़ी बिरियां और 3 हिस्से फली कीकर खुश्क कच्ची। इन दोनों को अलग-अलग पाउडर करके अच्छी तरह मिक्स करके फिर ग्राइंड कर ले, आपकी दवाई तैयार है। ये वज़न जो है ये मैंने अतिब्बा इकराम के लिए बयान किया है। अगर आप आम ख़वातीन वगैरह भी इसको घर में बनाना चाहें तो इसका वज़न जो है वो कम कर सकती हैं। इसी तरह हमारे भाई भी बना सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपने तोलों में बनाना है तो 5 तोला फटकड़ी बिरियां ले लें, सफ़ेद फटकड़ी इसमें इस्तेमाल होगी, और 15 तोले कच्ची कीकर की फली जो है वो इस्तेमाल होगी। इन दोनों का पाउडर बना के रख लें। और इसके 2 तरीके हैं, या तो आप इसको वैसे इस्तेमाल कर लें 1 से 2 ग्राम दिन में 3 दफ़ा खाना खाने से पहले दूध के साथ इसको इस्तेमाल करना है, या फिर आप ऐसा करें कि इसके कैप्सूल भर लें 1 ग्राम वाले ठोक के, क्योंकि इसका ज़रा जायका जो है वो अजीब सा होता है। मुंह में आप डालेंगे तो खुश्की भी करेगी दवाई और मुंह का जायका जो है वो भी थोड़ा तुरशी माइल हो जाएगा। तो इसको आप ऐसा भी कर सकते हैं कि 1 ग्राम वाले कैप्सूल ठोक के भर लें। अगर मरीज़ा की या मरीज़ की उम्र कम है, 1 कैप्सूल दिन में 3 दफ़ा दे दें। अगर उम्र ज़्यादा है या तकलीफ़ ज़्यादा है तो 2 कैप्सूल दिन में 3 दफ़ा दे दें, लेकिन इसके साथ दूध लाजमी पिलवाना है। अगर दूध ना पिलाएंगे, दूध में मीठा डाल के मरीज़ को पिलाएं।
اگر دودھ نہ پلائیں گے تو پھر مریض کو قبض ہو جائے گی. اگر کسی مریض کو اس دوائی کے ساتھ ویسے ہی قبض ہو جائے، یہ خشک ہوتا ہے تھوڑا نسخہ، مزاج کے اعتبار سے بھی یہ خشک سرد بنتا ہے، تو پھر ایسے کرنا ہے کہ ایسے مریض کو یا تو رات کو سوتے وقت آپ 2 چمچ بادام روغن جو ہے وہ 1 کپ دودھ میں ڈال کے پلا دیں، یا پھر اس کی خوراک میں 2-3 چمچ دیسی گھی جو ہے وہ شامل کر دیں. اس کے استعمال سے انشاءاللہ تعالی خواتین کا مشہور مرض جو کہ لڑکیوں کو بھی تنگ کرتا ہے، بڑی عمر کی خواتین کو بھی تنگ کرتا ہے اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ مسائل ہو جاتے ہیں، لیکوریا، جس کو وائٹ ڈسچارج بھی کہا جاتا ہے، یہ انشاءاللہ تعالی بالکل ختم ہو جاتا ہے. ایسی خواتین چست اور چوبند ہو جائیں گی اور ان کے جسم میں دردیں، تھکاوٹ جو اس وجہ سے کمر درد ہوتی ہے، ٹانگوں میں درد ہوتا ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گا. اور اسی طرح مردوں میں جو جریان حقیقی کے مریض ہیں، جو اصل جریان کے مریض ہیں، اعصابی مزاج میں یا سفراوی گرم تر مزاج میں، ان کے لیے بھی یہ نسخہ اکسیر کا درجہ رکھتا ہے. مسلسل کچھ عرصہ استعمال کر لیا جائے، 1 ماہ 1.5 ماہ، تو اس صورت انزال سے لے کے بے شمار مردانہ مسائل جو ہیں، اور ٹائمنگ کی کمی سے ریلیٹڈ یا کثرت احتلام یا مادہ منویہ کا پتلا پن وغیرہ، اس کے لیے بھی یہ بہت اعلیٰ نسخہ ہے. خواتین میں اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں. یہی نسخہ معاون حمل بھی ہے. جن خواتین کو حمل نہیں ہو رہا ہوتا، بظاہر کوئی مسئلہ بھی نہیں ہوتا، وہ بھی یہ دن میں 2-3 دفعہ 15 دن سے لے کے 21 دن استعمال کریں تو اس کے استعمال سے رحم میں یہ طاقت آ جاتی ہے، یہ صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ نطفہ قبول کر لیتا ہے. تو جو خواتین اس حوالے سے پریشان ہیں کہ ان کو حمل نہیں ہو رہا اور وہ کنسیو کرنا چاہتی ہیں، تو وہ بھی اس نسخہ کو استعمال کر سکتی ہیں. لیکوریا اور لکوریا کی وجہ سے ہونے والے جتنے مسائل ہیں ان کے لیے اعلیٰ پائے کی دوائی ہے. اس کے علاوہ یہ کثرت حیض، جس کو کثرت طمس بھی ہم کہتے ہیں، کہ کچھ خواتین کو مسلسل 15 20 دن تک یا مہینے تک جو ہے وہ مینسز تھوڑے تھوڑے آتے رہتے ہیں، داغ لگتا رہتا ہے، ان کے لیے بھی یہ مفید ہے. وقتی طور پہ بھی اگر کسی خاتون کو بہت زیادہ مینسز جو ہیں وہ کثرت سے آنے شروع ہو جائیں تو اس نسخہ کو آپ آدھی چمچی دن میں 3 دفعہ خالی پیٹ دودھ کے ساتھ استعمال کروائیں تو انشاءاللہ فوری کنٹرول ہو جائیں گے. بہت اعلیٰ پائے کا نسخہ ہے. اطباء کاملین جو ہیں سوچ سمجھ کر اس نسخہ کو بہت سارے خواتین اور مردوں کے مسائل میں استعمال کر سکتے ہیں. اس نسخہ کو ضرور بنائیں. آنے والا موسم جو ہے اس نسخہ کو بنانے کا ہے، تو صدقہ جاریہ کے طور پہ آپ سب دوستوں کی خدمت میں یہ نسخہ میں نے شیئر کر دیا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.